गुजारिश ये है कि हमें से सरोकार नहीं है कि TNT से PTC और PTC से PTCL कैसे बना और ट्रस्ट कैसे बना, और ये बिल्डिंग्स और ये जो जायदादों की फ़रोख्त है इस पर कितने लोग इन्वॉल्व थे और किकबैक कहाँ से आया। हमें सिर्फ बात ये करनी है कि हमारी जो पेंशन है उसकी फुल अदायगी क्यों नहीं हो रही, और हमें मुख्तलिफ तरीक़ों से रोड़े अटकाए जा रहे हैं, और उसके बाद हम मायूस नहीं हैं। इंशाअल्लाह ताला हमारी ये जद्दोजहद जारी रहेगी। हमारे जितने भी साथी हैं, हमारे किसी भी के साथ, किसी भी ग्रुप के साथ किसी किस्म की कोई अदावत नहीं है। हम ये चाहते हैं कि काज हमारा एक है, और इसमें छोटी मोटी चपकलश तो घरों में भी हो जाती है, बड़े छोटे की भी हो जाती है। मेरी इस पैगाम के थ्रू उन लोगों से गुजारिश भी है और अपील भी है कि जितने हमारे दोस्त हैं, साथी हैं, अगर वो नाराज़ हैं किसी वजह से या अपनी वजह से, तो खुदारा ये काज हमारा एक है। इसी के ज़रिए आप लोग मुत्तहिद हो जाएं और इंशाअल्लाह ताला एक नए सिरे से, एक नए अज़म से, एक नए हौसले से हम इकट्ठे हैं और इकट्ठे होंगे। और हम शुक्रिया भी अदा करते हैं अमीन शाह साहब का कि इनके दिल में जो दर्द है पेंशनर्स के लिए, आप यकीन जाने वो किसी के लिए भी नहीं है, वो किसी और के दिल में इतना शायद ना हो। तो हम ये समझते हैं कि हम इस काज के लिए इकट्ठे हो जाएं और इस जद्दोजहद में सारे मिलजुल कर अपने हक हकूक़ के लिए जंग करें। शुक्रिया। दियार खान साहब ने बड़े खूबसूरत और अच्छे अंदाज में पेंशनर के बारे में इजहार ख्याल किया इन्होंने, हमारे दियार खान साहब ने। ये हमारे इब्तदाई साथियों में से हैं जिन्होंने 2010 से जिद्दोजहद का आगाज़ किया था। तो इनका हौसला है और आज तक ये हमारे साथ चल रहे हैं हिम्मत से, हौसले से। और एक और हमारे साथी हैं खुर्शीद अनवर शाकिर साहब, जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी। ये बुनियादी उन लोगों में से हैं जिन्होंने पेंशनर की एक तंजीम की बुनियाद रखी और आज तक वो उसी जज्बे के साथ चल रहे हैं। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि एक तो वो हमारे पेंशनर जो मायूस हो चुके हैं उनको अच्छा पैगाम दें और उनको तैयार करें कि बहुत जल्द इंशाल्लाह हम कॉल देंगे धरने के लिए, और वो उसमें भूख हड़ताल भी होगी और आगे के प्रोग्राम इंशाअल्लाह ताला होंगे। हम अपना हक लेके रहेंगे, पीछे नहीं हटेंगे, मायूस ना हो। बहुत मेहरबानी। खुर्शीद अनवर शाकिर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग शायद गौहर साहब के यहाँ इकट्ठे हुए ताकि आगे का लाया अमल तैयार कर सकें, और अमीन शाह साहब ने जो कुछ फरमाया, मुझे सबसे ज़्यादा दुख जो हुआ जनाब शायद गौहर साहब पे हुआ कि वो रो पड़े, और आपने देखा होगा कि उनकी आंखों से आंसू भी निकल रहे थे। वो इतने मजबूर हैं, बीमार हैं, 3 ऑपरेशन उनके हो चुके हैं, लेकिन वो हमारे साथ इस जहदोजहद में लगे हुए हैं। हमारी तो यही एक इस्तदा है हुकूमत वक्त से, अदलिया से और दूसरे अदारों से कि जो हमारा फ़ैसला 2015 में हुआ उस पर फौरी तौर पर अमल दरामद कराया जाए। हम लोगों ने इतने जलसे, इतने धरने, ये सब कुछ हम दे चुके हैं, लेकिन हमें हासिल कुछ नहीं आज तक। हमारे वो साथी जो बेचारे बिस्तर पे पड़े हैं, किसी को फालिज हुआ है कि 6-7 हज़ार अफराद हमारे मर चुके हैं, फालिज ज़दा हैं, लेकिन हमारी ये हुकूमत कुछ नहीं कर पा रही हमारे लिए। न जाने कौन सा ऐसा खुफिया मुआहदा हो चुका है कि ना तो इत्तलात से कोई बात कर सकता है, हुकूमत वक्त नहीं कर सकती, IT मिनिस्ट्री नहीं कर सकती। हमें तो परेशानी ये है कि ये जो हमारी जायदादें, हमारी बिल्डिंगें, हमारा सब कुछ ये दाव पे लगा चुके हैं और हमारा पैसा हमसे उसकी अय्याशी की जा रही है। इस वक्त जो है हमारे PTT पेंशन ट्रस्ट के अंदर तकरीबन 2.25 खरब रुपया मौजूद है, लेकिन हमें देने को तैयार नहीं, इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। इम्प्लीमेंटेशन के लिए गवर्नमेंट दबाव नहीं डाल सकती। $800 मिलियन देने, वो 2005 से आज तक नहीं लिए। क्या वजूहात हैं? खुदारा हमारे इन बुजुर्ग सफ़ेद भवें हो गई, सफ़ेद बाल हो गए, लेकिन अभी तक न तो PTCL इंतज़ामिया को, न PTET बोर्ड को किसी को इतनी तौफीक नहीं हुई
کہ ہمارا جو فیصلہ ہوا ہے اس پہ امپلیمنٹیشن کرائی جائے انشاءاللہ۔ میں تمام پینشن بھائیوں سے یہ ہمدردانہ اپیل کروں گا کہ آپ حوصلہ رکھیے، ہمیں ملنا ہے، دیر ہو گئی، 14 سال ہو گئے، 14واں سال شروع ہو گیا، لیکن یہ انشاءاللہ حوصلہ رکھیے، کیونکہ جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے، اپنی ناراضیاں دور نہیں کریں گے، ایک مٹھی نہیں ہوں گے، ہر آدمی اپنا دامن تھام کے رکھے، تو میں کہتا ہوں کہ یہ گھنٹوں کا کام ہے۔ ہمیں ایسا لائے عمل تیار کر کے ایک جگہ بیٹھنا ہے، جب تک کہ ہم حق نہ لے لیں ہم اٹھ کے نہیں جائیں گے۔ یہی ہمارا موٹو ہونا چاہیے۔ سب اپنے دل سے کدورتیں مٹا دیں، نفرتیں مٹا دیں، سمجھے، اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ ہم نے سب نے 1.5 اینٹ کی مسجدیں بنا رکھی ہیں، خدا را ایک ہی امام کے پیچھے صف باندھ لیجئے، اور جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے، میرے خیال ہے اس کے بعد آپ یہی ہوگا کہ جو 5% مل رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، پینشن بھی ختم ہو جائے گی، ہم گھر بیٹھے رہیں گے۔ خدا را میری سب سے صدا ہے، پورے پاکستان جو PTCL کے پینشنر ہیں ان سے صدا ہے، سب نفرتیں ختم کر کے اکٹھے ہو جائے۔ یہ نکلنا پڑے گا آپ کو، یہ گھر میں نہیں بیٹھنا پڑے گا، یہ نکلنا پڑے گا، کیونکہ جب تک آپ نکلیں گے نہیں، یہ نہ سوچئے، آپ ہر آدمی نے یہ سوچا ہوا ہے کہ اس کے کندھے پہ گن رکھ کے فائل کر دو، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ ہم ان کو نہیں کہتے جو بوڑھے ہیں، ضعیف ہیں، ہم نے بیواؤں کو نہیں رکھنا، ہم وہ لوگ جن میں ابھی کچھ جان ہے، جو کچھ 8 دن 10 دن بیٹھ سکتے ہیں، ہم نے بھوک ہڑتال بھی کرنی ہے، ہم نے ہڑتال بھی کرنی ہے، ہم نے احتجاج بھی کرنا ہے۔ ہمارا آخری حربہ یہ ہے کہ ہم اب ایسا لائے عمل تیار کر لیں خدا رب آپس میں بیٹھ کے، تاکہ ایک دم حملہ ہو اور ہم لوگ اپنا حق لے کے اٹھیں۔ میں صرف آپ سے یہی کہوں گا کہ یہ میری اس اصلاح کو قبول کیجئے، ناراضگیاں دور کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ میرے تمام دوستوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور بڑے اچھے انداز میں کیا، پینشنروں کو ایک اچھا پیغام دیا، اور تمام دوستوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ آپ ایک ہو جائیں۔ یہ 1.5 اینٹ کی مسجد جو ہے کسی نے ادھر بنائی، یہ بڑا اچھا پیغام ہے۔ ہم اس کے لیے اسلام آباد والے ہر ایک کو دعوت دیتے ہیں، وہ آئے ہمارے ساتھ مذاکرات کریں، ہم تیار ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں، چونکہ اب آخری میرے ذمہ ہے کہ میں اس کو وائنڈ اپ کروں، تو میری ایک گزارش ہے کہ یہ جو PTET ڈپارٹمنٹ بنا تھا، کس لیے بنا تھا؟ ہماری ویلفیئر کے لیے بنا تھا کہ پینشنرز کے مفادات کو یہ دیکھے گا، ان کی ویلفیئر کے لیے سوچے گا۔ لیکن بدقسمتی سے وہاں پہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے نہ ہماری ویلفیئر کی ہے، نہ ہمارے مفادات کا سوچا ہے۔ وہ من مانی تنخواہیں لے رہے ہیں، جب دل کرتا بڑھا لیتے ہیں، وہ اپنی گاڑیاں نئی سے نئی لیتے ہیں، ان کے عللے تللے جاری ہیں۔ اگر انہوں نے ہمارے لیے کچھ نہیں سوچنا، ہماری آبادوں کی ویلفیئر کے لیے کچھ نہیں سوچنا، ایجوکیشن گرانٹ کے لیے کچھ نہیں سوچنا، اگر کوئی مرا ہے جیا ہے کچھ کے لیے نہیں سوچنا، تو اس محکمے کو بند کر کے ہمیں AGPR کے انڈر میں دے دیا جائے۔ یہ وائٹ ایلیفینٹ جو ہے اس کو نکالیں، ختم کریں۔ اگر یہ نہیں کریں گے تو ہم تنگ آمد بے جنگ آمد ہم قبضہ کریں گے PTET ٹاور پہ، وہ ہماری جائیداد ہے، ہم اس کا قبضہ لیں گے اور ان سب کو نکال کے باہر کریں گے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ، السلام علیکم۔